हाँ जी, अस्सलाम अलैकुम। रात भर के जागे हुए कारकुनों, आपको बताएं कि हम भी आपके साथ जाग रहे हैं और कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। हम ये बात कहने पे आप मजबूर हैं कि जनाब वो पुलिस वाले जो कार्रवाई कर रहे हैं ना, जिस तरीके से कार्रवाई 20 घंटे हो गए, 20 घंटे लगता है तोरा बोरा के पहाड़ों में जंग हो रही है, जहां कोई किसी को नजर ही नहीं आ रहा। अकबर बुगटी को जब परवेज मुशर्रफ ने निशाना बनाया था ना, तो उसने वार्निंग दी थी कि 1 घंटे के अंदर अपने आप को पुलिस के हवाले करो, वरना मैं आपको ऐसी जगह से मारूंगा आपका ख्याल ही नहीं होगा। और उन्होंने 1 घंटे के बाद उसको मार दिया था। ठीक है, वो तो खैर बहुत नाजायज़ किया था, हम ये खुद ही समझते हैं कि बहुत नाजायज़ किया था। लेकिन इधर जो तोरा बोरा के पहाड़ है, यहाँ पे 20 घंटे से पुलिस आंख मचोली कर रही है, लोग फ़ोन कर रहे हैं, टीवी पे नज़र बिठाए बैठे हैं। पूरे पाकिस्तान में हैजानी कैफियत है, हैजानी यानी कि परेशानी वाली कैफियत है। तो फिर इससे बेहतर है कि तुम ये काम ना करो ना करो ये काम। वो सराइकी में कहते हैं कि भेड़े रोने नालों चुप चंगी है। बंदा जो ऐसे रोए ही नहीं, सही करता रहे, तो कहते हैं इधर लो चुप्पी चंगी है, भेड़े रोन नालों चुप चंगी है। बिल्कुल, तो ये सूरत हाल बनी हुई है। और अभी अदालत से आर्डर भी आने वाला है। बिल्कुल हो सकता है इसी वीडियो के बनाते बनाते एंड तक आर्डर भी आ जाए। तो लेकिन इमरान खान ने बाहर निकल के फिर ये तकरीर की है कि ये लोग मुझे कत्ल करना चाहते हैं, गिरफ्तार इनका करने का मकसद ही नहीं है, और कारकुनान को भड़का रहे हैं, कारकुनानों के दस्ते पहुंच रहे हैं। अब इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, कि फिर पेशकदमी की गई है और रेंजर्स बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पहुँच गए। एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है जिसमें रेंजर्स को डंडे मार के पीटीआई वाले रुकन उसकी गाड़ी को डंडे मार रहे हैं और पीछे धकेल रहे हैं, और वो रिवर्स गियर में पीछे जा रहा है। इनके हाथ पांव बंधे हुए हैं और मुराद सही डंडा लेके ऐसे खड़ा है कि तुम इधर आओ सही। गेट पे चढ़ गया है, दीवार के गेट पे चढ़ के बुला रहा है कि तुम इधर आओ सही, हम इधर खड़े हैं। यार इतनी तो कोई चीज़ नहीं हो सकती कि पुलिस बेबस हो जाए, रेंजर्स बेबस हो जाए। अभी भी मैं सुबह टीवी पे देख रहा था, जो कल मैंने सबसे पहले आपको खबर दी थी कि गिलगित बल्तिस्तान के जो फोर्सेस है, पुलिस वाले हैं, वो गन्ने लेके वहाँ खड़े हैं इमरान की चारदीवारी के अंदर भी और बाहर भी। तो उसको देख के तो वो पीछे हटे हैं। तो ये तो फिर गलत बात है ना, ये तो गलत बात है। आप तो फिर चुप करके चले जाते। कह रहे जी कल 3 बजे ऑपरेशन शुरू हुआ था, 4 बजे वो इमरान को गिरफ्तार करने के लिए उसके गेट पे पहुंच गए। खबरें भी आई कि जनाब इमरान खान गिरफ्तार। तो उसकी स्ट्रेटजी बनाते हैं ना ये, कि वो जो पुलिस खड़ी है इमरान खान की ज़ाती पुलिस वगैरह, तो उसको उस लेवल पे डील करते कि एक गिलगित बल्तिस्तान के लोग इधर कैसे आके तो एक जो अदालती हुक्म को रुकावट डाल रहे हैं, सबके ऊपर पर्चा बनता है। पर्चे धड़ाधड़ हो रहे हैं, कराची में हो रहे हैं, लाहौर में हो रहे हैं, जमान पार्क में हो रहे हैं, पर्चे धड़ाधड़ हो रहे हैं। और ताज़ा तरीन खबरें ये कि पीटीआई वालों ने माल रोड को तबाह बर्बाद कर दिया है, जंगले तोड़ दिए हैं, फुटपाथ तोड़ दिए हैं, जो टफ टाइल लगी हुई थी वो तोड़ के डंडे बरसा अपने पास पत्थर रख लिए हैं ट्रकों के हिसाब से। तो सारा माल रोड इमरान खान के घर से लेके माल रोड तक तबाह बर्बाद कर दी है। बिल्कुल बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया। और ऐसे लग रहा है जैसे कोई दूसरे मुल्क पे चढ़ाई हो रही है। इतनी फोर्सेस लेके आप यकीन करें, ये कश्मीर की जंग लड़े तो उसका कोई नतीजा निकल आएगा, कट्टी कट्टा निकल आएगा। तो इधर ना कट्टी निकली है ना कट्टा निकला है। और वो जो अंदर इमरान खान बैठा है, वो मुसलसल जज्बाती गुफ्तगुएं कर रहा है कि मैं जहाद कर रहा हूँ,
میں اسلام کو بچانے کے لیے کوشش کر رہا ہوں، پاکستان کو بچانے کے لیے کوشش کر رہا ہوں، آپ لوگوں کے لیے کر رہا ہوں، مجھے تو اللہ نے سب کچھ دیا ہوا ہے۔ تو یہ ساری باتیں چل رہی ہیں، اور اس وقت اب عدالت سے آرڈر آنے والا ہے، عدالت سے بالکل، لاہور ہائی کورٹ سے بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی، لیکن اب اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ ایک فائدہ یہ ہوگا کہ عدالت کہے گی کہ عمران خان کو گرفتار نہ کرو، یہی آرڈر آئے گا نا، زیادہ امکان تو یہی ہے۔ تو پھر یہ کہ کم از کم یہ تماشا جو انہوں نے کیا ہوا ہے یہ بند ہو جائے گا، اور وہ پولیس واپس چلی جائے گی۔ تو اگر یہ آرڈر آ جائے گا کہ نہیں جی اس کے وارنٹ گرفتاری برقرار ہیں، اور ہم ہر بار جو ہے یہ وارنٹ گرفتاری ہم معطل نہیں کر سکتے، تو پھر اس کا کیا فائدہ، پولیس گرفتار نہیں کر رہی۔ ڈی آئی جی زخمی، ایس پی زخمی، 33 پولیس والے زخمی، اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں آرڈر ہے کہ ہم نے کوئی گولی نہیں چلانی، کوئی یہ نہیں کرنا، کوئی وہ نہیں کرنا۔ بھائی کوئی متبادل چیزیں کرو۔ ابھی بھی ہے، پولیس کی 3 اطراف سے زمان پارک کی جانب پیش قدمی، پولیس وین کو نقصان پہنچایا گیا۔ آپ کو ویسے پتہ ہے کتنا نقصان؟ وہاں ایک بہت بڑا کمرہ تھا مال روڈ پہ، اس کو جلا دیا گیا۔ آگے لگی ہوئی ہیں، ہم دکھا نہیں سکتے آپ کو، یہ یوٹیوب کی پالیسی ہے، ورنہ آپ کو ہم دکھاتے کہ کس طریقے سے توڑ پھوڑ ہو رہی ہے، اس وقت بھی ہو رہی ہے۔ یار حد نہیں ہو گئی؟ ابھی تھوڑی دیر تک 24 گھنٹے ہو جائیں گے اور ہم عمران خان کو بنی گالہ کے گھر سے گرفتار نہیں کر سکے۔ اب یہ دیکھیں پولیس کی کتنی سستی ہے، رینجرز کی ناکامی، گورنمنٹ کی، پوری گورنمنٹ کی ناکامی، اور ایک طرف ایک آدمی بیٹھا ہے اور وہ اندر سے جذباتی تقریروں پہ تقریریں کر رہا ہے کہ یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ، میں آپ کے لیے لڑ رہا ہوں۔ نہ جانے اور کتنے ضلع شاہ کی طرح اپنی جان قربان کر دیں گے، اور عمران کہتا ہے میرے اوپر جان قربان کرو، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ میرے اوپر جان قربان کرو، ٹھیک۔ ادھر یہ کہ عمران خان نے 6 رکنی کمیٹی بنائی ہے، اور جس میں پرویز الہی جو ہے نا وہ اس کا نام نہیں ہے، اور میں اگر عمران خان کی آپ کو تازہ گفتگو بھی سناؤں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یار یہ عمران کر کیا رہا ہے۔ کہ تو پھر گرفتاری پر مزاحمت کیوں کر رہے ہیں؟ عمران خان نے جواب دیا 18 مارچ تک ضمانت کرا رکھی ہے، 14 کو پکڑنے کیوں آ گئے ہیں؟ دیکھیں کیا وہ کہہ رہا ہے کہ بھئی میں نے تو ضمانت کرائی ہوئی ہے، حالانکہ کوئی ایسی بات نہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، ٹھیک۔ تو یہ صورتحال ہے، اور آپ بھی پریشان ہیں، ہم بھی پریشان ہیں اس وقت کو۔ عدالت یہ کیا عدالت جو بھی حکم دے گی اس پر عمل کریں گے، بڑا عمل کریں گے، فواد چودھری کہہ رہے ہیں۔ عدالتوں کو تو انہوں نے ذلیل کر کے رکھ دی ہے، ان کی وجہ سے وہ بدنام ہوئی ہیں عدالتیں۔ وہ جیسے عشق میں کوئی بدنام ہو جاتا ہے نا اپنے محبوب کی خاطر، تو عدالتیں اس کی وجہ سے بھی، وہ دیکھیں وہ جی پی ٹی آئی کے 25 کارکنوں کے خلاف پرچہ پنڈی میں ہو گیا، کراچی میں ہو گیا، آج لاہور، آدھا لاہور سمجھو بند ہے عمران خان کی وجہ سے۔ تو عدالتوں میں لوگ جانے سے قاصر ہیں۔ پھر عمران کہہ رہے ہیں جی میں شورٹی دیتا ہوں کہ 18 کو میں پیش ہو جاؤں گا، سارا کچھ کروں گا۔ سر جی یہ ملک کو نیچے سے نیچے لے کے جا رہے ہیں، پاکستان کی پوری دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے۔ آئی ایم ایف کا جو قرضہ ہے وہ اب مزید ڈیلے ہو گیا، آپ کو پتہ ہے نا، وہ بھی بعد میں بیل منڈے نہیں چڑھے۔ اور جو یہ گروپنگ پرویز الہی کی ہوئی ہے، 6 بندوں کی جو کمیٹی بنائی ہے عمران خان نے، اس میں پرویز الہی کو شامل نہیں کیا، صدر ہے پارٹی کا اور اس کو شامل ہی نہیں کیا۔ اس میں وہ امین کنڈا پوری ہے اور فلانا اعظم سواتی ہے، شاہ محمود قریشی ہے، فلانے ہیں، اس کو شامل ہی نہیں کیا، اور نہ وہ عمران خان کے پاس آیا ہے۔ تو یہ عشق جو ہے ادھر ہی ختم ہو گیا ہے، اور وہ اب جو ہے
परवेज़ इलाही किसी वक्त भी ऐलान कर देगा कि भाई मेरा इस पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है। पीटीआई ने वैसे कमेटी बना के उसको परवेज़ इलाही को शामिल ना करके ये ऐलान कर दिया है, ठीक है। तो आप भी इंतज़ार करें थोड़ा सा, तो हम ये कहेंगे कि सारे इदारे हमारे नाकाम हो गए इमरान को गिरफ्तार करने के लिए। अब इसमें चाहे हिकमत अमली हो, मैं तो वही कह दिया कि भेड़े रोन ना लो चुप चंगी है, तो फिर वापस आ जाओ, क्यों अपने पुलिस वालों को ज़ख्मी करवा रहे हो, ठीक है। आगे से जो वो आपको आग लगा रहे हैं, 5 मोटरसाइकिलों को आग लगाई है उन्होंने, गवर्नमेंट की गाड़ियां तोड़ दी हैं, गाड़ियों को आग लगाई है, पानी बुझाने वाले फायर ब्रिगेड आई है उसको आग लगाई है, वो जो पानी वाली गन्ने हैं उसको आग लगाई है, तो वो तो पूरे जंग कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि हमें जी आर्डर नहीं है, तो फिर ना जाओ। आपको पता है आराम से इमरान खान गिरफ्तारी नहीं देगा, इसने नई मिसाल कायम कर दी है। वो बिल्कुल पाकिस्तान में ऐसा कोई लीडर नहीं जो इतनी मज़ाहमत करे और गिरफ्तारी ना दे, चाहे वो कोई मजहबी लीडर भी हो। इवन वो जो तालिबान वो थे ना, ये तहरीक लब्बैक वाले, उसके भी जो अमीर थे रिजवी साहब, उसने कहा जी ये मैं बैठा हूँ, मुझे गिरफ्तार करना है तो आके कर लो। उन्होंने भी ये नहीं कहा था कि हम आगे से मज़ाहमत करेंगे। इमरान खान ने गन मैन आगे बिठाए हुए गिलगित बल्तिस्तान से, तो ये खुली खुली बगावत है और अल्लाह रहम करे पाकिस्तान पे, हम यही कहेंगे। मायूसी की कैफियत तारी है हर तरफ से।